इमाम ने कहा ज़ैनब चेहरे पे तमाचे मत लगाना, मातम नहीं करना, आओ फुगा नहीं करना, आओ बुका नहीं करना, तुम्हें बहुत सब्र करना है। अब मैंने जाना है मैदान करबला में और उन जालिमों से मैंने जंग करनी है। अभी ये गुफ्तगू हो ही रही थी कि हज़रत मौला अली अकबर हम शबीह पैगंबर, हाय हाय, एक मैयत होती है तो कितने दिन तक लोगों को दुख होता है, एक मैयत पे कितना दुख होता है। एक बच्चा मर जाता है तो माए बरसों याद रखती है, अभी ये गया तो अभी ये गया तो अभी ये गया तो अभी ये गया, सुबह से लाशें उठा रहे और अभी हम शबीए पैगंबर बेटा सामने आके खड़ा होता है, अब्बा मैं भी जाऊंगा। बस उसूल बरकत के लिए चंद जुमले मौला अली अकबर की बारगाह में खिराज पेश कर रहा हूँ। अल्लाह मेरी नौकरी अहले बैत की बारगाह में ग़ुलामी की नज़र कबूल कर ले। पूरी शहादत नहीं पढ़ सकता, बस मुख्तसर इतना। इमाम ने कहा तुम नहीं जाओगे, तुमने नहीं जाना है, तुमने नहीं जाना है। अली अकबर ने कहा सब शहीद हों, सब शहादत के मर्तबे पाएं, मैं महरूम रहूं। अब्बा मुझे जाने दे, जाने दे, आप तुम नहीं जाओगे, किस्मों से इजाज़त दो तुम्हें, हम शबीए रसूल, तस्वीर रसूल हो। जब नाना की याद आती है तो हम तुम्हें देखते हैं, तुम्हारे बाद किसको देखेंगे। कहा कि आपके बाद मैं नहीं जी सकता अब्बा जान, मैं आपसे पहले जाऊंगा। सब जानते थे ना कि कहाँ इनको कायल किया जा सकता है, माइल किया जा सकता है। फ़ौरन अली अकबर ने कहा अब्बा आपके नाना का वास्ता मुझे जाने दो ना। जैसे ही बेटे ने नाना का नाम लिया, मौला हुसैन फूट फूट के रोने लगे। यहाँ पर आप भी और बच्चों के बाप हो, मैं भी हूँ, अल्लाह सबकी औलाद सलामत रखे। बच्चे घर से स्कूल के लिए निकलते हैं तो दिल कितना बेचैन रहता है, बच्चे स्कूल से लेट आते हैं तो घर वाले कितने बेचैन हो जाते। 56 साल का एक बाप 18 साल के बेटे को सीने से लगा रहा था, ये कहकर कि ठीक है नाना का वास्ता दिया है जाओ। एक बाप जब किसी बेटे के सर पे अमामा बांधता है 18, तो शादी का दूल्हा बना के हुसैन तुम्हारे सब्र को किस मुंह से सलाम करूं। इमाम हुसैन अपने बेटे के सर पे अमामा बांध रहे, शादी का नहीं शहादत का, शहादत का दूल्हा बना रहे। अल-मुख्तसर ये कि घोड़े पे बिठाया और कहा कि जाओ तुम्हारी अम्मियों को सलाम कर लो। 3 बीवियां थी करबला में, हज़रत शेरबानो, हज़रत रुबाब, हज़रत लैला, और बीवियों हैरत में देख रही थी तस्वीर रसूल को, शबीह पैगंबर को। ऐसे में अली अकबर आखिरी सलाम करते हैं, ये खून का एक एक कतरा पूरी उम्मत के सर पर कर्ज है क़यामत तक। दीन के लिए कुछ कीजिए, दीन के लिए कुछ कीजिए, दीन को हल्का मत समझिए। आज भी अल्लाह का दीन तुम्हें आवाज़ दे रहा है, दीन के लिए कुछ कीजिए। जान नहीं दे सकते तो वक्त दो, दौलत दो, टाइम दो। इमाम ने अपने बेटे को शहादत का दूल्हा बनाया, बीवियों के पास भेजा। सैयदा ज़ैनब सीने से चिमटा करके रोने लगी, पेशानियों को बोसा देने लगी। अली अकबर कहते जल्दी करो, मुझे छोड़ो, जल्दी करो। इमाम अली अकबर को घोड़े पे बिठाया गया। जैसे अली अकबर आगे बढ़े, पलटे, बाबा का चेहरा देखा, हुसैन पाक ने कहा अली अकबर वापस आ। फिर वो वापस आए, इमाम ने सीने से लगाया, रोने लगे, जाओ अल्लाह की अमान में दिया तुम्हें। फिर गए, मुड़ पलट कर बाबा को देखा, वापस आ। फिर वापस आए, सीने से लगाया, चूमा, रोने लगे, कहा जा तुझे अल्लाह की अमान में दिया। फिर अली अकबर गए, वापस मुड़ करके देखा, वापस आ। अली अकबर कहते हैं बाबा शहादत में ताखीर क्यों, क्यों ताखीर है, आप मुझे बार बार वापस क्यों बुलाते हैं। इमाम कहते हैं अली अकबर आज तुझे शायद मेरे दर्द का एहसास ना हो, तुझे मेरी मोहब्बतों का एहसास ना हो। मेरे बेटे आज हुसैन के दिल पे क्या गुजर रही है, तुझे इसका एहसास उस दिन होता कि तेरी तरह कोई तेरा खूबसूरत बेटा होता।
تیری طرح ہم شبیہ پیغمبر، تیری طرح کوئی تیرا خوبصورت بیٹا ہوتا اور وہ دشمن کے نرگے میں شہید ہونے کے لیے جاتا، تو اس وقت تیرے دل پر جو گزرتی، اس وقت وہ تیرے بابا حسین کے دل پہ گزر رہی ہے۔ جاؤ۔ علی اکبر رو پڑے، امام پھوٹ پھوٹ کے رو رہے تھے اور اللہ سے کہتے تھے اللہ مجھے صبر دے، اللہ مجھے صبر دے۔ امام کا وہ شہزادہ کربلا کی طرف گیا اور آپ نے یہ کہا انا علی ابن حسین ابن علی، میں حسین کا بیٹا علی کا پوتا علی ہوں، علی ابن حسین ابن علی ہوں، اور نحنو اہل البیت اولا بن نبی، ہم اہل بیت ہیں اور ہم لوگ سب سے زیادہ رسول اللہ کے قریبی ہیں۔ یہ کہہ کر کے کہا آؤ میرا مقابلہ کرو۔ مختصر یہ کہ امام علی اکبر نے خوب جنگ کی، سینکڑوں کو قتل کیا، پلٹ کر آئے، کہتے بابا بہت پیاس لگی، بابا بہت پیاس لگی، تھوڑا سا پانی ملے نا میں سب سے لڑ سکتا ہوں۔ امام نے کہا کہ بیٹے پانی تو نہیں دے سکتا، البتہ جب ہمیں پیاس لگتی تھی اور پانی نہیں ہوتا تھا تو نانا اپنی زبان چوساتے تھے، میری زبان چوس دو۔ سوکھ کر کاٹا ہو گئی تھی حسین کی زبان، علی اکبر نے باپ کی سوکھی زبان چوسی اور آخری سلام کر کے رخصت ہو گئے۔ ابن عساکر کی روایت کے مطابق امام علی اکبر جب دوسری مرتبہ گئے اور چاروں طرف سے گھیر لیے گئے، ہزاروں کے لشکر میں، گویا کہ حسین کا چاند اس وقت گہن میں آ گیا ہے، چاروں طرف سے گھیر لیے گئے اور تیروں کی تلواروں کی برسات گویا ہونے لگی۔ ایک بدبخت نے امام علی اکبر کے سینے میں نیزہ ڈالا، نیزہ سینے کو چیرتا ہوا پیٹھ کی طرف باہر نکل گیا۔ علی اکبر زمین پر آ گئے اور آواز دی یا اباہو ادرکنی، میرے ابا جی میری مدد کیجئے۔ امام پاک جیسے ہی دوڑے، دوڑنے کے بعد گئے تو دیکھا کہ علی اکبر پیروں کو زمین سے گھسڑ رہے، زمین پہ رگڑ رہے تھے پیروں کو، درد کی وجہ سے پیروں کو زمین پہ رگڑ رہے تھے۔ دل میں مرادیں لیں، علی اکبر پاک کی شہادت سنیں، اللہ اکبر۔ جب پیروں کو زمین پہ رگڑ رہے تھے مولا حسین پہنچے، پہنچنے کے بعد اپنے بیٹے کی یہ کیفیت دیکھی، آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور اس کے بعد پھر بیٹے کا وجود اپنی گود میں لیا، غبار صاف کیا، زلفیں درست کی، اور اس کے بعد جب ٹھنڈے ٹھنڈے والد کے ہاتھ چہرے پہ لگے، آنکھیں کھولی، کہا بیٹا کیا حال ہے؟ سینہ پکڑ کے کہتے ہیں ابا بہت درد ہو رہا ہے، بہت تکلیف ہے ابا جی، یہ میرے سینے سے آپ نیزہ نکال دیں، میں یقین دلاتا ہوں کہ میں پھر اشقیہ سے جنگ کر سکتا ہوں۔ 56 سال کے باپ نے 18 سال کے بیٹے کا سر زمین پہ رکھا اور رکھ کر کے اپنی پوری طاقت کو اکٹھا کیا، اور اس کے بعد مولا حسین پاک نے جیسے ہی جو ہے وہ نیزہ نکالا، ابن عساکر کہتے ہیں کہ نیزے کی نوک پر امام علی اکبر کے دل کا ٹکڑا نکل آیا۔ حسین نے بیٹے کے دل کا ٹکڑا جیسے ہی نیزے کی الی پہ دیکھا، اللہ اکبر، امام علی مقام نے جیسے ہی بیٹے کے دل کا ٹکڑا نیزے کی الی پہ دیکھا، ابن عساکر کہتے ہیں 56 سال کی عمر تک حسین کے سر اور داڑھی کے سارے بال کالے تھے، لیکن جیسے ہی نیزے کی الی پہ بیٹے کے دل کا ٹکڑا دیکھا، اسی سیکنڈ میں حسین پہ غم کا وہ پہاڑ ٹوٹا کہ امام علی مقام کے سر اور داڑھی کے سارے بال سفید ہو گئے۔ سیدہ زینب کبریٰ نے جب علی اکبر کا لاشا حسین کے ہاتھوں میں دیکھا تو کہنے لگی شیر بانو، بھیا پہ وہ غم ٹوٹا کہ بیٹے کی شہادت کے صدمے نے میرے حسین کو بوڑھا کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔